अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पी न्यूज़ हेडलाइंस में आपका खैर मकदम। मैं हूं आपका मेज़बान बशीनाज। आइए डालते हैं खबरों की तफसीलात से पहले एक नज़र दिन भर की कुछ अहम सुर्खियों पर। आरटीआई में महबूबा मुफ्ती के शाही खर्चों का इंकिशाफ, सिर्फ 6 माह के दौरान 82 लाख रुपए खर्च। हुनर रखने वाले कारीगरों और मजदूरों को अब जापान में रोजगार फराहम होगा, वजीर आजम नरेंद्र मोदी। वादी कश्मीर में शदीद बर्फबारी, सरकारी इंतजामिया फेल, म्यूनिसिपलिटी एहलकार गायब, अहम शहरों और अंदरूनी सड़कों पर बर्फ जूं की तूं। लाल चौक समेत गिरदनवा के तमाम गली कूचों में कल शाम तक बर्फ नहीं हटाया गया। लावेपुरा में चौथे रोज भी बिजली बहाल न हो सकी। जवाहर नगर, राजबाग, आलोची बाग, वजीर बाग और डाउनटाउन समेत इंदिरा नगर की सड़कों पर बर्फ बदस्तूर मौजूद। भारी बर्फबारी से वादी कश्मीर में दर्जनों मकानात को शदीद नुकसान पहुंचा। कई मकान जमीन बोस और बर्फबारी ने डीडीसी मेंबरान के दावों की पोल खोल के रख दी। बर्फ हटाने के लिए कोई कोशिश नहीं की, सियासी लीडर खामोश। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, आरटीआई एक्टिविस्ट एनाम नबी ने एक आरटीआई के जरिए बड़े इंकशाफ के दौरान ये पता लगाया कि साबिक वजीर आला महबूबा मुफ्ती ने अपने दौरे हुकूमत में अपने शाही खर्चे के लिए सरकारी खजाने से 22 लाख रुपए खर्च किए हैं। एनाम नबी का कहना है कि महबूबा मुफ्ती ने वजीर आला रहते हुए सरकारी रिहाइशगाह में तामीर और तजदीद के साथ साथ बेडशीट्स, टीवीज और फर्नीचर पर सिर्फ 6 माह के दौरान 82 लाख रुपए खर्च किए। गुपकार पर वाक़ा सरकारी रिहाइशगाह पर महबूबा मुफ्ती के लिए ये शाही खर्चा सरकारी खजाने से अदा की गई है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी की सदारत में मरकजी काबीना की मीटिंग में उस तजवीज़ के एक समझौते को मंजूरी दी गई जिसमें बताया गया है कि मुख्तलिफ हुनर रखने वाले कारीगरों और मजदूरों को अब जापान में रोजगार फराहम होगा। काबीना में 14 ऐसे कामों की शिनाख्त उस समझौते के तहत की गई है जिसमें ज़राअत, माही परवरी, नर्सिंग, एविएशन, सफाई सुथराई, मैन्युफैक्चरिंग, बिजली और इलेक्ट्रॉनिक तामीरात, शिप और जहाजरानी वगैरह शामिल हैं। मीटिंग के बाद जारी सरकारी बयान में बताया गया है कि मजदूरों के लिए मुतल्लिका शोबे में ज़रूरी हुनर तरबियत मुकम्मल करने के अलावा जापानी ज़बान का इल्म भी ज़रूरी होगा। वादी कश्मीर में शदीद बर्फबारी के बाद पैदा शुदा सूरत हाल से जहां कश्मीर मुसलसल चौथे रोज बाकी मानदा दुनिया से कट कर रह गई, वही भारी बर्फबारी ने मामूलात को ठप कर रखा है और वादी के तमाम इलाके एक दूसरे इलाकों से भी कट कर रह गए। अक्सर इलाकों में इंतजामिया अहम शहरों और अंदरूनी सड़कों से बर्फ हटाने में नाकाम रही है। शहरी श्रीनगर के अक्सर इलाकों में बर्फ हटाने में जम्मू कश्मीर इंतजामिया के वो सारे दावे सराब साबित हुए जिसमें कहा जाता है कि इंतजामिया बर्फबारी से निपटने के लिए तैयार है। लाल चौक समेत गिरदनवा के तमाम गली कूचों में कल शाम तक बर्फ नहीं हटाया गया जिससे आवाम घरों में ही महसूर होकर रह गई। इसी तरह बेमिना कॉलोनी और कमरवारी और लावेपुरा में भी आवाम ने शिकायत की है कि इंतजामिया यहाँ अंदरूनी सड़कों से बर्फ हटाने में नाकाम हो गई है, जबकि लावेपुरा में भी अभी तक बिजली को बहाल नहीं किया गया है जिससे आवाम को काफी मुश्किलात का सामना है। पेश है हया जावेद की ये रिपोर्ट। आप देखिए, कमिश्नर साहब ने फोन स्विच ऑफ रखा है, मेयर साहब ने स्विच ऑफ रखा है और काउंसलर हमारा अंदर बैठा है। क्या करे, यहाँ पर मुश्किलात बहुत ज्यादा है। अब देखिए, हमने यहाँ पर बीकन की गाड़ी जबरदस्ती पकड़ी है, उसी को बोल रहे हैं, हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप ये हमारा रोड थोड़ा क्लियर कीजिए। हम कल से ये ऐसा ही है। वही जवाहर नगर, राजबाग, आलोची बाग और वजीर बाग से भी आवाम की तरफ से इसी तरह की शिकायतें मौसूल हुई है। इसी तरह का हाल इकबाल कॉलोनी, इंदिरा नगर और शिवपुरा का भी है जहां कंटोनमेंट इंतजामिया बर्फ हटाने में नाकाम हुई है। अगरचे कहीं कहीं इंतजामिया ने बर्फ हटाने के लिए ट्रैक्टरों का इस्तेमाल किया, ताहम इस इकदाम से सड़कों पर जमा बर्फ दब गई जिससे खतरनाक फिसलन पैदा हो गई है।
اور عوام کو چلنے میں مزید دشواریاں پیدا ہو گئی ہیں۔ گزشتہ 4 روز سے جاری بھاری برفباری نے اس وقت قہر انگیز رخ اختیار کیا جب وادی کشمیر میں درجنوں مکانات کو شدید نقصان پہنچا اور CRPF اہلکار سمیت 2 انسانی جانیں بھی تلف ہوئیں۔ تفصیلات کے مطابق شدید برفباری کے باعث متعدد مکانات اور عارضی ڈھانچے کو نقصان پہنچا ہے۔ چوتھے دن شدید برفباری نے زندگی کو درہم برہم کر دیا۔ وادی کشمیر میں ٹرانسمیشن لائنوں اور پانی کی پائپ لائنوں کو بڑے پیمانے پر نقصان پہنچا ہے۔ اگرچہ سرکاری بیان کے مطابق وادی کے بڑے حصوں میں بجلی بحال کر دی گئی ہے اور پانی کی فراہمی کے حوالے سے تمام ہسپتالوں میں ہنگامی خدمات کو ترجیحی بنیادوں پر بحال کیا گیا ہے، تاہم سچ یہ بھی ہے کہ اکثر علاقے ابھی بھی مسلسل 4 دنوں سے بجلی سے محروم ہیں۔ سری نگر کے علاوہ کشمیر کے دیگر علاقوں میں بھی برفباری کے باعث کئی مکانات کی چھتیں اڑ گئی۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق ناروارہ عیدگاہ سری نگر، لال بازار سری نگر، نوشہرہ سری نگر، گاگریبل سری نگر، بوٹ مین کالونی بیمنا، چھتا بل، چیر مارگ شوپیان اور کھاگ بڑگام میں مکانات کو نقصان پہنچا، جبکہ شوپیان میں بھی ایک مکان کی اوپری منزل بھی بھاری برفباری سے گر کر تباہ ہو گئی ہے۔ بہت ہیوی سنو فال ہوا ہے، 5 کو 4، 5 اور 6 کو یہ سنو فال ہوا ہے تو جنوری۔ تو اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ صبح جب میں پانی کی ٹینک دیکھنے کے لیے اوپر چلا تو وہاں پہ میں نے دیکھا کہ جو مکان کا چھت تھا 3rd سٹوری میں یہ تھوڑا ہلنے لگا، تو اس کے بعد میں جلدی نیچے آیا اور اپنے گھر والوں سے کہہ دیا کہ آپ جلدی نکلو، گھر میں ہمارے لگ بھگ 9 افراد ہیں جس کے آسمان تلے بیٹھے تھے۔ تو اسی سمے میں یہ 15 منٹ میں پھر یہ ڈیمیج پوری سٹوری جو ہے لاسٹ سٹوری وہ بالکل ڈیمیج ہوئی۔ جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ 2 ہاؤس بوٹ اور ڈوب چکے ہیں اور نتیجہ یہ ہے کہ ان ہاؤس بوٹ میں بھی کاکلنگ نہیں کی گئی تھی، اور کاکلنگ کرتے تو کیسے کرتے۔ 1.5 سالوں سے یعنی 5 اگست سے لے کر ابھی تک وادی میں کوئی ٹورسٹ نہیں آیا، جس کی وجہ سے یہاں کے جو ہاؤس بوٹ مالکان ہیں ان نے کوئی پیسہ کمایا نہیں تھا، اس کی وجہ سے وہ اپنے ہاؤس بوٹوں میں کاکلنگ نہیں کر پایا، جیسے کہ ہم پچھلے سالوں سے ہر سال مارچ میں یا فروری میں یہ کاکلنگ کیا کرتے تھے۔ یہ بدقسمتی ہے کہ آج اور 4 مہینوں میں 12 ہاؤس بوٹ ڈوب چکے ہیں، خواہ وہ ڈل جھیل میں ہو، نگین میں ہو، ریور جہلم میں ہو یا چنار باغ میں ہو۔ ہمیں اپنی پالیسی ڈکلیئر کرے کہ ان ہاؤس بوٹ کو رکھنا ہے یا نہیں رکھنا ہے۔ نہیں رکھنا ہے تو ہمیں اپنے ہاؤس بوٹوں کا جو پیسہ ہے، جو اس کی کاسٹ ہے، جو اس کی ویلیویشن نکلے گی ایز اے مارکیٹ ویلیویشن، تو ہمیں وہ پیسہ دیا جائے اور ہمیں رائلٹی کا پیسہ دیا جائے اور ہمیں باعزت کسی اور جگہ پہ منتقل کرا تاکہ ہم سکون کی زندگی باقی جو سال رہے ہیں وہ سکون کی زندگی گزارے۔ ادھر وادی کشمیر میں گزشتہ دنوں جاری سخت برفباری نے DDC ممبران کے ان دعووں کی پول کھول کے رکھ دی ہے جس میں انہوں نے حالیہ انتخابات میں لوگوں سے کہا تھا کہ وہ لوگوں کو درپیش مشکلات کے ازالہ کے لیے زمینی سطح پر کام کریں گے۔ وادی کے کسی بھی علاقے میں DDC ممبران کی جانب سے برف سے لوگوں کو درپیش مشکلات کے ازالے کے لیے کوئی اقدام نہیں اٹھایا گیا اور نہ ہی کسی جگہ سے کسی ممبر نے سڑکوں سے برف صاف کرانے میں دلچسپی دکھائی ہے۔ چاہے سعید الطاف بخاری کی اپنی پارٹی ہو، نیشنل کانفرنس ہو، PDP ہو یا بھارتیہ جنتا پارٹی، کسی ایک پارٹی کا ممبر سڑک پر نہیں دکھائی دیا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا۔ اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خوش رہو، آباد رہو، کورونا سے محفوظ رہو۔ پی نیوز کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریے گا۔ دیجیے اپنے میزبان بشیر ناز کو اجازت۔ خدا حافظ۔